बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैर वाफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। अल्लाह सुब्हान व तआला से दुआ है कि आपकी हर जायज़ दुआ कबूल फरमा दे, आपकी हर परेशानी आसान कर दे और आपके दिल को सुकून अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आजकल शायद ही कोई ऐसा हो जो किसी न किसी आजमाइश से न गुजरा हो। किसी को नौकरी नहीं मिल रही, कोई रिज़्क की तंगी में है, कोई कर्ज में डूबा हुआ है, किसी की शादी में रुकावट है और कोई दिल के सुकून के लिए तरस रहा है। अगर आप भी इनमें से किसी आजमाइश से गुज़र रहे हैं तो आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। मेरा मकसद सिर्फ एक है कि हम सब अल्लाह के करीब हों, इस्तग़फ़ार करें, दरूद शरीफ पढ़ें और हर उम्मीद सिर्फ अल्लाह सुब्हान व तआला से रखें। आज की वीडियो अगर आप गौर से सुने तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हान व तआला आपकी दुआएं भी कबूल करेगा और आप जिस भी आजमाइश में हो वो आजमाइश आपको अच्छी लगने लगेगी। आजमाइश वो होती है जो आपको अल्लाह के करीब लाती है और सज़ा वो होती है जो आपको अल्लाह सुब्हान व तआला से दूर करती है। अगर आप भी किसी आजमाइश में हो तो अल्लाह के करीब हो तो शुक्र करो और अगर दूर हो तो दुआ करो कि अल्लाह हमारी सज़ा ख़त्म हो और हम आपके करीब आ जाएं। तो एक हदीस के ज़रिए मैं आज आपको समझाना चाहती हूँ। उम्मीद है कि आप सुनने के बाद इस पर ज़रूर अमल करेंगे। सैयदना अबू अल अब्बास सहल बिन साद अल असद रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया और इसने कहा, रसूल अल्लाह, मुझे कोई ऐसा अमल बतलाइए जब इसे बजा लाऊं तो अल्लाह ताला और तमाम लोग मुझसे मोहब्बत करें। आपने फरमाया, दुनिया से बेरग़बत हो जाओ, अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत फरमाएगा और लोगों के पास जो कुछ है इससे बेनियाज हो, लोग तुमसे मोहब्बत करेंगे। अब हम चलते हैं इस हदीस की तशरीह पर, तो गौर से सुनेंगे। इस हदीस ने मेरी पूरी लाइफ चेंज कर दी। इंशाल्लाह आपकी भी चेंज होगी अगर आप इस पर अमल पेरा होंगे तो। शर्त बस यही है। इस हदीस में मेरे और आपके प्यारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़हद की फजीलत बयान फरमाई है। जो शख्स अपने आप को दुनिया में मशगूल व मसरूफ़ कर ले तो वो सिर्फ़ दुनिया का होकर रह जाता है और आखिरत की तरफ से गाफिल हो जाता है। इसलिए आप अपने आप को दुनिया की ज़ेब व ज़ीनत में उलझा नहीं लेना चाहिए, बल्कि इंसान की ज़िंदगी का असल मकसद अल्लाह ताला की इबादत और आखिरत की कामयाबी का हसूल है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, वमा खलक़तु जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। सूरह अज़ारियात की आयत है ये। मैंने जिन व अंस को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। दुनिया और दुनिया का साजो सामान अल्लाह ताला के हाँ इंतहा ही मज़मूमा बल्कि मलऊन है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दुनिया मलऊन मा फ़ीहा इल्ला ज़िक्रुल्लाह व मालहु व आलिम औ मुतअल्लम। ये दुनिया और जो कुछ इसमें है सब मलऊन मज़मूम है सिवाय अल्लाह ताला की याद के और जो अल्लाह ताला के ज़िक्र का ज़रिया हो और सिवाय आलिम और मुतअल्लम के। आलिम वो होता है जो इल्म सिखाता है और मुतअल्लम वो होता है जो इल्म सीखने वाला होता है। ज़िक्र मतलब इस्तग़फ़ार, ज़िक्र कीजिए, दरूद पढ़िए, वो बंदा होता है जो अल्लाह ताला की याद को हमेशा ताज़ा रखता है, इबादत करता है। हज़रत मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है,
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخرت کے مقابلے میں دنیا کی حقیقت صرف اس قدر ہے کہ جسے کوئی سمندر میں انگلی ڈبو کر نکال لے اور موازنہ کرے کہ اس کی انگلی کو جس قدر پانی لگا اسے سمندر سے کیا نسبت ہے۔ حضرت سہل بن سعید رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء۔ اگر اس دنیا کی حیثیت اللہ تعالیٰ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو پانی کا ایک گھونٹ بھی نہ پلاتا۔ سبحان اللہ۔ مگر ہم کیا کرتے ہیں؟ آج ہم گاڑیوں بنگلوں کے پیچھے دوڑتے ہیں، لیکن ہم اپنے پیارے اللہ کے قریب نہیں جاتے، ہم نمازیں نہیں پڑھتے، ہم روزے نہیں رکھتے، ہم اللہ کا ذکر نہیں کرتے، ہمارے دلوں میں زنگ لگ چکے ہیں۔ دنیا تو محض کھیل کود کا سامان ہے۔ دیکھیے سبحان اللہ، صرف کھیل، ایک بچہ جو کھیلتا ہے وہ کھلونا ٹوٹ جاتا ہے، اسی طرح ہماری زندگی ہے، ایک دن ٹوٹ جائے گی، مگر ہمارے پاس آخرت کے لیے کچھ نہیں ہوگا۔ تو ہمیں آخرت کے لیے کچھ نہ کچھ حاصل کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، دنیا کی زندگی تو محض کھیل کود ہے اور آخرت کی زندگی ہمیشہ کی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا اور دولت کی کچھ قدر ہوتی تو انبیاء کرام کو ضرور زیادہ دولت ملتی، مگر ہم تاریخ میں پڑھتے ہیں کہ اکثر و بیشتر انبیاء کرام کی زندگی فقر و غربت میں بسر ہوئی۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تنگ دستی میں زندگی بسر کی۔ آپ تو آئے دن سنتے ہوں گے ہمارے پیارے نبی کی سٹوریاں، کتنی پریشانیوں سے وہ گزرے ہیں، کتنی پریشانیاں تھیں ان کی لائف میں، اور وہ کتنے غریبی میں وہ اپنی زندگی بسر کیا کرتے تھے۔ آپ کے پاس دولت جمع نہ ہو سکی، اگر کبھی مال غنیمت کی صورت میں کچھ مال آ جاتا تو آپ فوراً تقسیم فرما دیتے۔ آپ جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو اس وقت آپ کی زرع خوراک کے عوض ایک یہودی کے پاس رہن رکھی ہوئی تھی۔ جو شخص اپنے آپ کو دنیا میں مصروف کر لیتا ہے وہ گویا دنیا کا بندہ بن جاتا ہے۔ ایسے شخص کے بارے میں آپ نے فرمایا، درہم دینار کا بندہ ہے، مطلب وہ دنیا کا بندہ ہے۔ دنیا میں انسان کو چاہیے کہ اپنے سے برتر کی بجائے اپنے سے کمتر کی طرف دیکھے اور اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الدنیا سجن المؤمنین و جنت الکافر۔ دنیا مومن کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے جنت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو ہمیں اس حدیث سے کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ اگر آپ کو اپنی زندگی عیش و آرام سے گزارنی ہے تو آپ کو کس کو دیکھنا ہے؟ اپنے سے کم کو۔ اگر آپ کے پاس چھوٹا سا مکان ہے تو آپ مانگنے والے کو دیکھیے۔ اگر آپ کے پاس گاڑی ہے تو آپ بنا گاڑی والے کو دیکھیے۔ اگر آپ کے پاس بائک ہے تو آپ جو پیدل چلنے والے لوگ ہیں ان کو دیکھیے، ایسے گزاریے۔ اور جو علمی لحاظ سے آپ اپنے سے اوپر عالمہ کو دیکھیے، جو آپ کے اوپر جو آپ سے بڑے ہیں ان کو دیکھیے۔ اتنی پیاری حدیث ہے، اگر ہم اس حدیث پہ غور و فکر کریں نا، اگر ہم اس حدیث کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کو اپنے لیے دیکھیں نا تو یہ ہماری زندگی کے لیے بہت مفید ہے۔ اس حدیث پہ میں نے عمل کیا، آج میری زندگی بدلی، آپ بھی عمل کیجئے، انشاءاللہ آپ کی زندگی بدلے گی۔ دنیا مومن کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے جنت ہے۔ جو شخص دنیا سے بے رغبت ہو جائے
इससे यकीनन अल्लाह ताला की मोहब्बत और उन लोगों की मोहब्बत नसीब हो जाती है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में यही बात इरशाद फरमाई। साइल ने कहा, आप मुझे कोई ऐसा अमल बताइए जिसके करने से अल्लाह ताला और तमाम लोग मुझसे मोहब्बत करें। तो आपने फरमाया, मेरे और आपके प्यारे नबी ने क्या फरमाया, दुनिया से बेरग़बत हो जाओ, यानी गुम हो जाओ। अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत फरमाएगा और जो कुछ लोगों के पास है इससे बेनियाज हो जाओ तो लोग तुमसे मोहब्बत करेंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये बहुत ही प्यारी हदीस है, बहुत ही प्यारी हदीस है। मैंने पहले ही कहा, दुनिया से गुम हो जाओ। ये नहीं कि आप एक कोने में बैठ जाओ और आप इबादत करो, आप गुनाहों से बचो, चलते फिरते इस्तग़फ़ार करो, दरूद पढ़ो, बस मतलब अल्लाह ताला ये का फरमान मानो, अपने प्यारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों पर चलो, तक़वा इख्तियार करो, इस्तग़फ़ार करो, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा अज़कार करो, फिर देखना आपकी ज़िंदगी। करती हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो एज़ ए सदका जारिया ज़रूर शेयर कीजिएगा। क्या पता आपके एक शेयर करने से किसकी ज़िंदगी बदल जाए। और वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।